हाँ जी, तो गाइज़ अस्सलाम वालेकुम। तो गाइज़ इस लेक्चर में हम मॉसफेट के हाइब्रिड पाई मॉडल पे बात करने वाले हैं। जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि बीजीटी जो था उसमें इनपुट रेजिस्टेंस पाई जाती थी, जिसको डेवलप करके साइंटिस्ट ने इस तरह से वर्क किया कि उसकी इनपुट रेजिस्टेंस को रिकवर किया गया, और इंजीनियर्स ने इस तरह से वर्क कर दिया कि उसकी अपनी इनपुट रेजिस्टेंस ख़त्म होने से हमें ज़्यादा मुनाफा मिला। तो आज हम मॉसफेट के अंदर बात करेंगे कि इसमें आर पाई क्यों नहीं पाया जाता और इसका डिज़ाइन किस तरह से होता है हाइब्रिड पाई मॉडल का। तो देखें किस तरह से होगा इसका डिज़ाइन। पहले मैं एक सिंपल सा ले लेता हूँ मॉसफेट। तो गाइस मॉसफेट का डिज़ाइन कुछ इस तरह से होता है। यहाँ पे उसका जहाँ पे हमें बीजीटी के अंदर यहाँ पे क्या मिलता है जी, कलेक्टर। वैसे ही गाइस यहाँ पे हमें मॉसफेट के अंदर यहाँ पे हमें क्या होता है जी, कलेक्टर की जगह हमें यहाँ पे ड्रेन मिल जाता है। ड्रेन यानी डी से इसे रिप्रेजेंट किया जाता है, और उसके बाद इसके नीचे वाली साइड पे जहाँ पे हमें एमीटर मिलता है बीजीटी में, यहाँ पे सोर्स आ जाता है, यानी उसे एस से रिप्रेजेंट किया जाता है। और जहाँ पे हमें यहाँ पे एक लाइन लगानी है आपने, क्योंकि मॉसफेट का ये डिज़ाइन है। और यहाँ पे हमें जहाँ पे वहाँ पे क्या था, बेस थी बीजीटी के अंदर, यहाँ पे हमें गेट मिल जाता है, यानी जहाँ से हम करंट को एंटर करवाते हैं। सॉरी गाइस, ये थोड़ा मूवमेंट हो गया, तो लिहाजा हम इसके लिए अब आपको बताएंगे किस तरह से हाइब्रिड पाई मॉडल ड्रा किया जाता है। सबसे पहले मेरा काम होता है कि कोई ना कोई एक सिंपल सी एग्जांपल लेना। तो चलिए यहाँ एग्जांपल लेते हैं। क्या लें, ड्रेन के ऊपर इसका रेजिस्टर कनेक्ट है जो कि आर डी से रिप्रेजेंट होता है। जैसे वहाँ पे हमें कलेक्टर की सूरत में वहाँ यहाँ पे VDD होगी या VCC, कुछ भी आप इसको नाम दे सकते हैं वोल्टेज को। और यहाँ पे जो हमारे पास रेजिस्टर होगा वो RD से रिप्रेजेंट किया जाएगा। तो लिहाजा गाइस जो VDD में से करंट निकलती है उसको ID से रिप्रेजेंट किया जाता है। ID वहां पे IC थी, यहाँ पे ID होगी, ठीक है। और इसमें क्या सीन होता है, इसके अंदर बीटा कोई नहीं पाया जाता। बीटा इसमें मॉसफेट में बीटा का कोई रिलेशन नहीं है, क्योंकि यहाँ पे बीटा का कोई इंतहा भी नहीं था। बीटा इसलिए दिया जाता था क्योंकि जो बीजीटी था उसका इनपुट रेजिस्टेंस होता था कुछ ना कुछ, लेकिन यहाँ पे इनपुट रेजिस्टेंस का कोई चक्कर ही नहीं है, इसे डेवलप कर दिया गया। तो लिहाजा सोर्स के ऊपर हमारा एक रेजिस्टर पाया जाता है, यानी RS के नाम से, जहाँ पे वहाँ पे एमीटर में RE के नाम से होता था, यहाँ पे RS के नाम से होता है। और गाइस आप ये सोच रहे होंगे यहाँ से IS करंट गुजरेगी जैसे वहाँ पे IE गुजरती है। नहीं गाइस, यहाँ पे टोटल वायर में ID करंट फ्लो करेगा, क्योंकि गेट जो है आगे से ब्लॉक होता है। ये गेट जो है ना, ये ब्लॉक होता है क्योंकि इसकी इनपुट रेजिस्टेंस नहीं होती, हमेशा करंट रेजिस्टर में से गुजर के जाती है। तो लिहाजा ये सारी की सारी करंट IS में से फ्लो कर जाती होती है। और अगर हम ड्रेन के ऊपर क्या लें, आउटपुट रख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम एक कैपेसिटर लगाते हैं, जैसे वहाँ पे था CC2, और यहाँ पे हम अटैच करते हैं जी किस चीज़ को, लोड को, RL को, और इसके क्रॉस हम रख लेते हैं जी क्या, आउटपुट वोल्टेज। या आप लिख लीजिएगा, चले मैं इस साइड पे लिख लेता हूँ V0, ठीक हो गया। और अब हम गेट की बात करते हैं। तो गेट के ऊपर भी ये यहाँ पे मैंने ना कैपेसिटर नहीं लगाया, यहाँ पे मैं कैपेसिटर लगाता हूँ। एक यहाँ पे कैपेसिटर होगा जिसे हम CS बोलेंगे, वहाँ पे हमने CE बोला था कैपेसिटर को, इस वाले को हम यहाँ पे CS लिखेंगे, और इसका नाम होगा CC1। इसके क्रॉस RG नाम की कोई रेजिस्टेंस नहीं होती, ठीक है ना। यहाँ पे एक रेजिस्टेंस पाई जाती है जिसे R सिग्नल बोला जाता है। कुछ क्वेश्चंस में गाइस ऐसा होगा मॉसफेट के क्वेश्चंस में भी, जिसमें यहाँ पे कुछ रेजिस्टेंस पाई जाएगी, लेकिन वो पता है कहाँ से आती है। वो एक एम्पलीफायर को जब डिज़ाइन किया जाता है ना, तो उसमें ये होता है उस ट्रांजिस्टर को डिज़ाइन करने के लिए उसकी बाइसिंग की जाती है। बाइसिंग इस तरह से होती है, उसे स्टेबलाइजिंग के लिए उसके क्रॉस कुछ रजिस्टर लगाने पड़ते हैं। जैसे यहाँ पे R1 अटैच होते थे, हमारे R2 अटैच होते थे बीजीटी के डिज़ाइन में, तो यहाँ पे हमारे पास RG1 RG2 भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो आपने ये नहीं समझना कि वो गेट के रेजिस्टेंस है, वो हमने स्टेबलाइजिंग के लिए लगाए होते हैं। गेट के क्रॉस कोई इनपुट रेजिस्टेंस नहीं होती। अब यहाँ पे एक AC सिग्नल लगाएंगे हम, जिसको V सिग्नल ही कह लें इसमें भी, और ये आ गया हमारा ग्राउंड। तो देखें मैंने एक सिंपल सा ले लिया मॉसफेट। अब आपने इसमें भी मुझे बताना है कि ये कौन सा मॉसफेट है। ये हमारे पास कॉमन सोर्स है। किस तरह से जी, देखें इसका जो हमारे पास इनपुट साइड से जो सिग्नल है वो ग्राउंड है, और सोर्स ग्राउंड है, और इनडायरेक्टली हमारा जो आउटपुट वाली साइड पे लोड है वो भी ग्राउंड है। तो ये तीनों कॉमन हो गए, तो कॉमन सोर्स कहलाएगा, क्योंकि आउटपुट और इनपुट में जो चीज़ कॉमन आती है वो हमारा डिज़ाइन होता है। अब इसमें सोर्स कॉमन आ रहा है, तो ये कॉमन सोर्स है। अब हमने इसका ड्रा करना है हाइब्रिड पाई मॉडल। तो सबसे पहले आपने इसका सिंपल ड्रा करना है डिज़ाइन। तो ये देखें गाइस, ये आ गया हमारा गेट। तो जैसा कि मैंने पहले भी आपको समझाया, गेट के क्रॉस आपको क्या है जी,
آپ کو کوئی بھی ریزسٹنس کا نہیں پتا، یعنی کوئی بھی ریزسٹنس آپ کے پاس گیون ہی نہیں ہوتی، یہاں پہ اس کی کوئی ریزسٹنس ہوتی نہیں ہے، تو لہٰذا آپ نے انڈائریکٹلی اس کے کراس بس وولٹیج مینشن کرنے ہیں، کیونکہ اس کے نیچے یہاں پہ جا کے آگے سورس کنیکٹ ہوگا، تو یہاں پہ جو ہمارے پاس وولٹیج پائے جائیں گے ان کو ہم VGS بولتے ہیں، کیونکہ یہ گیٹ اور سورس کے سینٹر کے وولٹیج ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد گائز یہاں سے ہمارے پاس کیا ہوتا ہے جی، ہمارے پاس شروع ہوتا ہے آگے ڈرین، تو یہاں سے بھی گائز وہی کرنٹ آتی ہے جیسے وہاں پہ GM-V پائی تھے، یہاں پہ GM-VGS ہوگی، کیونکہ اس کے پیرلل میں VGS لگے ہوئے ہیں، تو اس کے یہاں پہ کرنٹ آئے گی GM-VGS کے نام سے، اور یہاں پہ بھی ایک رزسٹر لگا ہوگا R0 کے نام سے، لیکن اسے میں نے بولا تھا نگلیکٹ کر دیتے ہیں اگر VA ہمیں نہ دیے گئے ہوں، کیونکہ ہم VA کے تھرو R0 کو فائنڈ آؤٹ کرتے ہیں، اور اس سائڈ پہ ہمارا ہوگا کیا جی، ہمارا ہوگا ڈرین جہاں سے کرنٹ آئے گی۔ تو یہ اتنا ہوگا گائز، یہ میں نے ابھی سمپلی ایک ہائبرڈ پائی ماڈل تیار کیا ہے فار ماسفیٹ۔ اب بات کرتے ہیں جو ہمیں ڈیزائن ہم نے تیار کیا اس سے ہم نے اس ماسفیٹ میں کیسے، مطلب ہائبرڈ پائی ماڈل میں اس ماسفیٹ کو کیسے کنورٹ کرنا ہے۔ تو سب سے پہلی بات آپ دیکھیں آپ نے کیا کرنا ہے جی، جی کے پیچھے جو اگر آپ لو کٹ آف فریکوینسی کی بات کرتے ہیں تو آپ نے یہ جو کیپیسٹر 3 دیے گیا انہیں بولا جاتا ہے بائی پاس کیپیسٹر یا پیراسائٹک کیپیسٹر، تو ان کو آپ نے لگا دینا ہے ویسے کا ویسے ہی۔ یہ آ گیا ہمارا CC1، اس کے پیچھے آپ نے سگنل کو لگانا ہے، R سگنل کے رجسٹر کو۔ اور ہائبرڈ پائی ماڈل کو ڈرا کرنے کا گائز ایک طریقہ ہوتا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے، آپ نے سارے DC وولٹیج سورسز کو شارٹ کر دینا ہوتا ہے، AC کو آپ نے بس آن رکھنا ہے، یہ AC کا سگنل ہوتا ہے، تو یہ AC سورس ہے، اور یہ ہمارا DC تھا، تو دیکھیں میں DC کو گراؤنڈ کروں گا آگے جا کے، یہ ہماری ہے نا ڈرین۔ اب دیکھیں یہ میں نے سائٹ کور کر لیا گیٹ والی، اب سورس والی میں کور کرتا ہوں۔ دیکھیں یہاں پہ ہمارے پاس ایک RS کا رجسٹر لگا ہوا تھا، اور اس کے پیرلل میں لگا تھا کیپیسٹر CS کے نام سے۔ جن بچوں کو سمجھ نہیں آ رہی وہ بھی اس کا پریویس جا کے لیکچر لے جس پہ ہم نے ہائبرڈ پائی ماڈل یعنی فار BGT پہ بات کی ہے، اس پہ بھی میں تھوڑا آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا، ٹینشن لینے والی بات نہیں ہے۔ تو دیکھیں گائز ڈرین کے اوپر آپ بات کرتے ہیں، تو ڈرین کے اوپر لگا ہوا ہے RD جو کہ ڈائریکٹلی گراؤنڈ ہو جائے گا جب ہم VDD کو شارٹ کر کے گراؤنڈ کریں گے، تو یہ آ گیا RD۔ اب اس سائڈ کی بات کریں تو ان کے سینٹر میں لگا ہے ایک کیپیسٹر CC2 کے نام سے، اور آگے R لوڈ اٹیچ ہے، تو یہ آ گیا ہمارا R لوڈ، تو یہ ڈائریکٹ گراؤنڈ ہو گیا۔ اب دیکھیں یہ دونوں پیرلل میں آ گیا ریزسٹنس، تو یہ ہم نے پورا BGT ڈیزائن کر لیا فار لو کٹ آف فریکوینسی۔ یہاں پہ میں پہلے ہی مینشن کر دوں، پھر آپ یہ نہ بولیں سارا آپ نے ہمیں یہ کچھ اور پڑھایا ہے، یہاں پہ کچھ اور ہے، تو یہ آ گیا لو کٹ آف فریکوینسی۔ اس صورتحال میں کیا ہوتا ہے جی، CC1 CC2 اور CS ایکٹیو ہوتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ اور جو ہمارے ہوتے ہیں نا یہاں پہ جو یہاں پہ بھی کیپیسٹر پائے جاتے ہیں، یہاں پہ جو کیپیسٹر ہوتا ہے اس کو نام دیا جاتا ہے CGD، کیونکہ یہ دیکھیں یہ گیٹ اور ڈرین کے سینٹر میں پایا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد یہاں پہ جو کیپیسٹر ہوتا ہے اس کو نام دیا جاتا ہے CDS، اس کو شارٹ کر دیا جاتا ہے، اس کو مطلب اوپن کر دیا جاتا ہے، اس کو کہہ لیں نگلیکٹ کر دیا جاتا ہے، کیونکہ R0 اتنا ہائی لیول کا ریزسٹنس ہوتا ہے جو اس کو کہہ لیں کہ کام ہی نہیں کرنے دیتا اس کیپیسٹر کو۔ صرف 2 کیپیسٹر ہم ایکسیپٹیبل رکھتے ہیں جن کا نام ہے CGD اور CGS، یعنی گیٹ اور سورس کے درمیان والا کیپیسٹر اور گیٹ اور ڈرین کے درمیان والا کیپیسٹر۔ تو اب یہ اوپن ہے کیونکہ لو کٹ آف فریکوینسی جب ہم مڈ بینڈ ریجن میں بھی انٹر نہیں نہ ہوئے ہوتے تب ہمارے یہ کیپیسٹر اوپن ہوتے ہیں، ان کے کراس کوئی چارج سٹور نہیں ہو رہا ہوتا، لیکن یہ چارج سٹور کرنا شروع کر دیتے ہیں جب یہ لو کٹ آف فریکوینسی سے مڈ بینڈ ریجن میں انٹر کرتے ہیں، تو یہ تینوں کے تینوں کیپیسٹر شارٹ ہو جاتے ہیں۔ تو اسی وجہ سے گائز جب ہم کہہ لیں اسٹڈی کر رہے تھے اپنے EDC1 کو، تو اس میں ہم مڈ بینڈ ریجن کی بات کر رہے تھے، لہٰذا اسی وجہ سے ہم ان تینوں کیپیسٹر کو شارٹس کر دیتے ہوتے تھے، جیسے ہم کہتے تھے کہ آل کپلنگ کیپیسٹرز آر شارٹیڈ۔ تو یہ ہمارا مین اصول تھا پہلے سیمیسٹر میں، دوسرا سیمیسٹر تو لہٰذا بات کرتے ہیں کہ اس میں ہم کس طرح سے اب آپ کو اس کے بارے میں کیا معلومات دے سکتا ہوں میں اس بات میں۔ تو چلیں گائز ابھی میں اس کی فریکوینسی کے بارے میں بات کرتا ہوں۔ تو اس کی جو لو کٹ آف فریکوینسی ہوگی اس کو بھی اسی طرح سے معلوم کیا جائے گا کہ آپ نے ان تینوں کے کراس
फ्रीक्वेंसी मालूम करनी है इन तीनों कैपेसिटर्स के क्रॉस, जिसका फार्मूला होगा 1/2 पाई इंटू RC। यानी इनके क्रॉस पहले आपको रेजिस्टेंस निकालनी पड़ेगी, फिर इनका कैपेसिटेंस दी गई है तो कैपेसिटेंस के थ्रू आप फ्रीक्वेंसी मालूम करें, और इन तीनों में से जो फ्रीक्वेंसी बड़ी होगी वो लो कट ऑफ फ्रीक्वेंसी के बराबर होगी। और उसके बाद नेक्स्ट बात करें, जब हमारा कह लें कि हमारी जो करंट है वो इतनी फ्रीक्वेंसी हाई कर गई है कि वो मिड बैंड रीजन में से निकल के हायर कट ऑफ फ्रीक्वेंसी पे पहुंच जाती है, तो तब क्या होगा जी, ये सारे शॉर्ट हो जाएंगे और हमारे जो ये बाईपास कैपेसिटर थे ये हो जाएंगे एक्टिव। इस तरह से ये देखें, ये CGD यानी गेट और ड्रेन के दरमियान वाला कैपेसिटर आ जाएगा। यहां पे हमारा आ जाएगा CGS। तो इनके क्रॉस गाइस जो फ्रीक्वेंसी मालूम की जाती है वो हमारे पास बराबर होती है FH, उसे बोला जाता है